नाज़िर गिरामी, निकाह एक ऐसा बंधन है जो दो फरीकैन को एक मजबूत रिश्ते में बांध देता है और एक लड़के और लड़की, मर्द और औरत को मियाँ बीवी के रिश्ते में पिरो देता है और फिर यही रिश्ता मिलकर एक खानदान की शक्ल इख्तियार करता है। याद रहे कि निकाह का बंधन जिस कदर मजबूत है, ये बंधन इस कदर नापायदार भी है। अगर तो मियाँ बीवी इस रिश्ते को इस्लामी हुदूद के अंदर रहते हुए निभाएंगे तो ये रिश्ता मजबूत और सलामत रहेगा, और अगर यही मियाँ बीवी इस्लामी हुदूद से तजावुज़ करेंगे और ऐसी गलती कर बैठेंगे जो इस्लामी हुदूद से बाहर है, तो उन मियाँ बीवी का निकाह फौरन टूट जाएगा और ये दोनों आपस में एक दूसरे के लिए गैर और अजनबी थे। इसलिए ज़रूरी है कि हर मुसलमान मर्द और औरत को इन हुदूद का पता हो ताकि वो इन हुदूद में रहकर अपनी ज़िंदगी बसर करे। याद रहे, ये गलतियां ऐसी हैं कि अगर बीवी या फिर खाविंद इन गलतियों में से कोई एक गलती कर बैठता है, चाहे जानबूझ कर करे या फिर अनजाने में, निकाह टूट जाएगा। और जब निकाह टूट गया तो उसके बाद मियाँ बीवी का आपस में रहना और आपस में मेल जोल रखना हराम हो जाता है। और अगर इस गलती के बाद ये मियाँ बीवी हम बिस्तरी करेंगे तो ये हराम होगा और जिना के ज़मरे में आएगा। तमाम शादीशुदा औरतें और हजरात के लिए ये वीडियो निहायत अहम है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और इस बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़िर गिरामी, इससे पहले कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे इस YouTube चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करते हुए साथ में लगे बेल आइकॉन के बटन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचता रहे। नाज़रीन, याद रहे, जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिंदगी बसर करने के लिए इंसान के लिए हुदूद मुख्तस की हैं, इसी तरह रिश्तों की भी हुदूद कायम की गई हैं और रिश्तों का आपस में तकद्दुस बयान किया गया है और मुख्तलिफ रिश्तों को मुख्तलिफ मकाम अता किया गया और उन रिश्तों को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाज़े फरमाया है। अल्लाह ताला ने इस इंसान के लिए मुख्तलिफ रिश्ते बनाए हैं, खून के रिश्ते, दूध के रिश्ते, निकाह के रिश्ते, ससुराल के रिश्ते वगैरह वगैरह, और हर एक रिश्ते की अपनी हुदूद मुकर्रर फरमाई है। कोई रिश्ते महरम करार दिए गए और कोई गैर महरम, और मुसलमानों के लिए कुरान में ये तालीमात सिखलाई है कि कैसे ज़िंदगी बसर करनी है, किस रिश्ते के साथ क्या सलूक करना है, कैसा सलूक करना है। हर रिश्ते के अपने अपने हुकूक मुख्तस कर दिए गए हैं और उनकी हुदूद भी बताई गई। हम बात कर रहे थे उन गलतियों की जो अगर मियाँ बीवी से या फिर बीवी से सरजद हो जाएं तो मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है। तो याद रहे, सबसे पहली गलती जिससे निकाह टूट जाता है वो इस्लाम से खारिज होना है और मियाँ बीवी मुसलमान हैं और खुदा न खास्ता कोई एक इस्लाम से इनकार कर देता है और मुर्तद हो जाता है तो निकाह टूट जाएगा। इन दोनों का आपस में ताल्लुक रखना जायज़ नहीं रहेगा। इस्लाम के अखराज के अलावा कुछ रिश्तों की हुदूद हैं जिनको तोड़ने से भी निकाह टूट जाता है। तो चलिए अब आपको उन रिश्तों की वो हुदूद बताते हैं जिनमें इंतहाई एहतियात की जरूरत है। अगर इन रिश्तों में जर्रा बराबर भी बेएहतियाती की गई तो बीवी अपने शोहर के लिए हमेशा हमेशा के लिए हराम हो जाती है, यानी ऐसा होने से मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है। नाज़रीन, जब बेटा 7 साल से ऊपर हो जाए तो चाहिए कि वो माँ के साथ न सोए, और इसी तरह से बेटी जब 7 साल से ऊपर हो जाए तो अपने बाप के साथ ना सोए। ये शरई हुक्म है, इसलिए इसकी पाबंदी बहुत ज़रूरी है। शरीयत में ये अहकाम इसलिए नाफिज किए गए हैं कि अगर उन अहकाम की पासदारी न की गई तो इनका नतीजा बड़ा ख़तरनाक है। इसी तरह से जब बेटी 9 साल की हो जाए तो बाप को चाहिए कि उससे प्यार करने में एहतियात करे। बाप को चाहिए कि अगर वो प्यार करना भी चाहे तो सिर्फ बेटे के सर पर हाथ फेरे, बोसा लेना हो तो भी सर पर बोसा ले। इसी तरह से बाप को चाहिए कि अपने जिस्म को बेटे के जिस्म से दूर रखे, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता एहतियात न बरती गई और कहीं बाप ने बेटी को ऐसे प्यार कर लिया तो ऐसी सूरत में उस शख्स के लिए अपनी बीवी यानी उसकी बेटे की माँ हमेशा के लिए हराम हो जाएगी और उसका निकाह
ٹوٹ جائے گا۔ اور یہی حکم ماں بیٹے کا بھی ہے، اس لیے ہماری بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ بھی اپنے بیٹوں سے پیار کرنے میں احتیاط برتیں، احکام شریعت کے مطابق ان کو اپنے بستر سے اور اسی طرح سے بہنوں کے بستر سے دور کریں۔ آج کل دین سے دوری اور اسلامی تعلیمات کو نہ سیکھنے کی وجہ سے پہلے لاڈ اور پیار میں بچوں کو بگاڑا جاتا ہے، ان کو ان کی حدود نہیں بتائی جاتی اور پھر بعد میں رونا رویا جاتا ہے جو بے سود ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ بیٹے کو 7 سال سے باپ کے پاس تو سلایا جائے لیکن ماں اپنے پاس نہ سلائے، اور بیٹی ماں کے پاس تو سو سکتی ہے لیکن باپ کے پاس نہ سوئے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ایک اور دوسرا رشتہ جس میں احتیاط کی ضرورت ہے وہ ہے ساس اور داماد کا۔ نکاح کے بعد بیوی کی ماں کو بھی ویسے ہی سمجھا جائے جیسے کہ اپنی ماں کو سمجھا جاتا ہے، اور مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک رکھیں، جیسا اس کی بیوی اپنے والدین کے ساتھ احترام کرتی ہے ویسا ہی برتاؤ یہ بھی اپنی بیوی کے والدین کے ساتھ رکھے۔ داماد کو چاہیے کہ جو حدود شریعت نے طے کی ہیں ان حدود کی پاسداری کرے، کیونکہ نکاح صرف بیوی کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کی زوجیت کے لیے صرف اس کی بیوی حلال ہوتی ہے۔ لہٰذا باقی سب رشتوں کے ساتھ برتاؤ میں ایک مرد کو بڑے احتیاط کی ضرورت ہے۔ اگر خدا نخواستہ داماد اور ساس میں کوئی ایسا معاملہ چل پڑے جس کی وجہ سے ان کے تعلقات میں بد نیتی شامل ہو جائے اور وہ ایک دوسرے کے اس طرح سے قریب ہو جائیں جس میں شہوت کا عمل دخل ہوا، تو اس مرد کے لیے اس کی بیوی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی۔ آج کل رشتوں میں پہلے تو بے تکلفیاں اختیار کی جاتی ہیں اور ان بے تکلفیوں کو برا نہیں جانا جاتا، جو بعد میں اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ پھر مولوی اور مفتی حضرات کے پیچھے گھومتے پھرتے ہیں کہ ایسی صورت ہو گئی ہے، کوئی راستہ نکال دے۔ خدا کے واسطے احکام شریعت کو سیکھیں، ان کو وقت دیں، ان کے مطابق زندگی بسر کریں تاکہ ہمارے گھروں میں کوئی ایسی نوبت نہ آنے پائے۔ ناظرین، اسی طرح سے سسر اور بہو کا رشتہ بھی ہے جس میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ یہ سب رشتے ایسے ہیں جو کہ ہیں تو محرم لیکن ان کی حدود ہیں۔ اب سسر کے لیے حکم ہے کہ بہو کو اپنی بیٹی جیسی سمجھے، اس کو بیٹی کا درجہ دے۔ اب جس کو دین کی سمجھ ہوگی اور شریعت کی سمجھ ہوگی تو وہ ان رشتوں میں جو فاصلے طے ہیں ان کی پاسداری کرے گا، لیکن جو شرعی حدود سے ناواقف ہوگا وہ ان کی پاسداری نہیں کر پائے گا۔ شریعت نے اسی لیے حکم دیا ہے کہ 2 مخالف جنس ایک جگہ اکٹھے نہ رہیں، کیونکہ جب 2 مخالف جنس ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں تو تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ شیطان پھر ان کے درمیان وسوسے ڈالتا ہے کیونکہ اس کا کام ہی گمراہی کی طرف لے کر جانا ہے۔ اس لیے بعض گھروں میں سسر بہو بامر مجبوری اکثر اوقات اکیلے ہوتے ہیں۔ ان میں اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی صورت پیدا ہو جائے جو کہ ان کو شہوت کی نیت سے قریب کر دے، چاہے کوئی ایک دوسرے کے قریب شہوت کی نیت سے جائے، تو اس صورت میں بھی بیوی اپنے شوہر کے لیے حرام ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اگر کوئی ایسی صورت پیش آ جائے تو چاہیے کہ مفتی حضرات سے اس صورت کے بارے میں پوچھ لیا جائے، کہیں کہ وہی بہتر طریقے سے بتا سکیں گے معاملے کی سنگینی کیا ہے اور نکاح ساکت ہو چکا ہے یا نہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو میں بتائی گئی باتوں کو تنگ نظری نہ کہا جائے، بلکہ یہ باتیں ہمیں ہمارا مذہب بتاتا ہے اور ہماری ذمہ داری ہے کہ نہ صرف ان باتوں کو جانیں بلکہ اپنی زندگی میں ان باتوں کا خیال بھی رکھیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔